अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। आज हम कुछ चंद जुमले जो जहलाना किस्म के हैं और अपनी रोज़मर्रा गुफ्तगू में हम बोलते हैं, उनका कितना बड़ा हमारे लिए नुकसान है उसके बारे में गुफ्तगू कर रहे हैं। आइए देखते हैं वो कौन से जुमले हैं। नमाज़ें बख्शवाने गए थे, रोज़े गले पड़ गए। हदीस मुबारक में है कि जिसने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल शुदा दीन की किसी भी चीज़ का या जज़ा व सज़ा का मजाक उड़ाया, उसने कुफ्र का इर्तिकाब किया, अगरचे उसने हंसी मजाक के तौर पर ही ये बात कर दी। अब फिर हम कहते हैं मोहब्बत और जंग में सब कुछ जायज़ है। ये बिल्कुल गलत है। बहैसियत मुसलमान हमारे लिए मोहब्बत और जंग दोनों की हुदूद मुतय्यन है। इस्लाम इनसे तजावुज़ करने की इजाज़त नहीं देता। हम अक्सर कह जाते हैं 900 चूहे खा के बिल्ली हज को चली, यानी सारी ज़िंदगी गुनाहों में गुजारी, अब नेक होने का क्या फ़ायदा। तो आइए देखते हैं क्या वाकई हकीकतन अगर सारी ज़िंदगी एक इंसान गुनाह करे तो जब वो तौबा कर ले तो उसे कोई फ़ायदा होगा या नहीं होगा। अब बहैसियत मुसलमान लाखों करोड़ों गुनाह होने के बाद भी अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे अपने दर पे बुला लें और उसे हाज़िरी का मौका मिल जाए तो इसकी बड़ी खुशनसीबी है। और अल्लाह ताला इतने रहीम, इतने गफ़ूर और इतने मेहरबान हैं कि अपने दर पर आने वाले को कभी खाली नहीं लौटाते। वो ऐसा बादशाह है, ऐसा शहंशाह है जो हर किसी को अपनी बादशाही में से अपनी गिनाह के मुताबिक अता करता है। तो गोया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदे को अपने दर पर बुलाकर खाली हाथ कभी नहीं लौटाते। फिर कहा जाता है अल्लाह के हाथ में सब कुछ है। अल्लाह गफ़ूर रहीम है, अल्लाह मेहरबान है और अल्लाह ताला जिसे चाहे अपने करम से नवाजता है। इससे भी ये एक तहकीर का पहलू निकलता है कि हम कहें कि देखो वो बंदा गया और इतना गुनाहगार था, अब वो गया, अल्लाह ने उसे बुलाया तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत वो अपने करीब पाएगा और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे अपने करम से बख्श देंगे। इतना बख्श देंगे कि हदीस पाक में आता है एक मकबूल और मबरूर उम्रे या हज का सवाब इतना है कि इंसान गुनाहों से पाक हो के ऐसे लौटता है जैसे आज ही उसकी माँ ने उसे जन्म दिया हो। तो गोया अगर हम ये कहें कि 900 चूहे खा के बिल्ली हज को चली तो गोया हम इस्लाम के शायर की तौहीन करते हैं, तहकीर का पहलू निकालते हैं और इससे कुफ्री कलमात सरजद होने का यकीनन ख़तरा है। फिर हम कहते हैं आज के दौर के मुताबिक दीन में तब्दीली की ज़रूरत है। अस्तग़फ़िरुल्लाह माज़ल्लाह। क्या अल्लाह पाक ने जब दीन को उतारा, जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर शरीयत उतारी, अहकाम उतारे, कुरान उतारा, तो क्या उसमें कोई कमी बाकी रहने दी कि आज के दौर के अंदर उसकी तब्दीली मुमकिन हो सके और होना ज़रूरी हो? तो ये तो बिल्कुल गलत कंसेप्ट हो गया। हालांकि अल्लाह फरमाते हैं अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। आज मैंने तुम्हारा दीन तुम्हारे लिए मुकम्मल कर दिया और अपनी नेमत तमाम कर दी और तुम्हारे लिए दीन इस्लाम को पसंद फरमाया। तो फिर ये इससे पता चलता है कि दीन तो मुकम्मल है। ज़माना कोई भी आए, हालात कैसे भी हों, ज़माना कहाँ से कहाँ चला जाए, साइंस तरक्की करके आसमानों तक ही क्यों ना पहुँच जाए, तो दीन चूँकि मुकम्मल है, दीन में तब्दीली की ज़रूरत नहीं। हाँ, वक्त के साथ साथ इज्तिहाद होता रहता है और वो क़यामत तक होता रहेगा, लेकिन जो दीन के जो फ़ुरूआत हैं उनमें इज्तिहाद होगा। जो दीन की असास हैं, बुनियाद हैं, उसमें किसी किस्म का इज्तिहाद नहीं होगा। फिर हम कह जाते हैं
آخر اللہ کو ہماری یاد آ ہی گئی، یہ بھی کفریہ جملہ ہے۔ حالانکہ اللہ پاک کو تو کوئی چیز بھولتی نہیں ہے، وہ ایسا باریک بین ہے کہ ہماری شہ رگ کے رازوں سے بھی واقف ہے۔ تو فرمایا ما کان ربک نسیم منسیا، تمہارا رب ایسا رب ہے کہ وہ بھولنے والا نہیں۔ یہ جو بھولنے کی کمی ہے، کوتاہی ہے، یہ انسان کے ساتھ منسلک ہے، اللہ رب العزت کے ساتھ نہیں ہے۔ اللہ رب العزت ازل سے پہلے بھی سب کچھ جانتا تھا، ازل کے بعد بھی جانتا ہے، اور قیامت تک کے تمام حالات سے واقف ہے۔ کیوں؟ وہ خود کہتا ہے وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ، لوگو تم جہاں جہاں ہو میں وہیں ہوں۔ تو گویا اللہ کی ذات کسی جگہ محدود نہیں ہے، نہ وہ بھولتی ہے۔ ہم بھول سکتے ہیں، ہمیں اونگ آ سکتی ہے، ہمارے اندر کمی، کمزوری، خامی ہو سکتی ہے، لیکن اللہ کی ذات میں نہیں۔ تو ایسا جملہ بولنے سے گویا ہم نہ صرف جاہلیت کو ثبوت دیتے ہیں بلکہ کفر کا ارتکاب بھی کرتے ہیں۔ پھر ہم کہتے ہیں، ایسے ہی کوئی پوچھ لیتا ہے کہاں رہتے ہو؟ تو جواباً وہ کہتا ہے اوے خدا کے پچھواڑے میں رہتا ہوں۔ اللہ اکبر! خدا کے لیے تو کچھ بھی غائب نہیں ہے۔ اللہ تو احکم الحاکمین ہے، عالم الغیب ہے، والشہادہ ہے، علی کل شیء قدیر ہے، مالک الملک ہے، ذوالجلال والاکرام ہے۔ تو اللہ رب العزت کے بارے میں یہ جملے کہنے کیا اسلام کے مطابق ان کی اجازت ہے؟ ہرگز نہیں۔ تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ اللہ رب العزت کا پچھواڑا کون سا ہے؟ اللہ رب العزت تو ہر جگہ موجود ہے۔ تو گویا ہم نے یہ جملہ کہہ کر اللہ رب العزت کی کتنی بڑی توہین کر دی۔ گویا ہم نے اللہ کو کسی مقام میں قید کر دیا، حالانکہ اللہ کی ذات مکان و لا مکان کی حدود سے بالا تر ہے۔ اللہ رب العزت کے لیے کوئی مکان یا لا مکان نہیں ہے۔ اللہ مالک الملک ہے، وہ تمام ملک کا مالک ہے۔ پھر ہم کہہ دیتے ہیں بھئی زمانہ بڑا خراب ہو گیا ہے، آج کل تو زمانے کو پر لگ گئے ہیں۔ اب زمانہ کیا ہے؟ زمانے کو بنانے والی ذات اللہ کی ہے، زمانے پہ اختیار اللہ کا ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، حدیث قدسی ہے، اے ابن آدم تو یہ کہہ کر مجھے اذیت دیتا ہے، تو زمانے کو گالی نہیں نکالتا، تو مجھے گالی نکالتا ہے۔ گویا زمانے کو برا بلا کہنا اللہ رب العزت کو برا بلا کہنا ہے، کیونکہ زمانے کی باغ ڈور اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ مالک الملک زمانے کو پلٹاتا ہے، حالات لاتا ہے، موسم بدلتا ہے۔ یہ آج کل جس طرح 4-5 ماہ سے ہمارے ملک میں اور کئی مہینوں سے دنیا کے اندر کوارنٹائن کا، آئسولیشن کا اور یہ وبا کا دور چل رہا ہے، تو یہ بھی اللہ کا حکم ہے، اللہ کی مرضی ہے۔ اللہ کی مرضی کے بغیر پتہ بھی نہیں ہل سکتا۔ جو اللہ کا حکم ہے، امر ہے، اس پہ راضی رہنا ہی ہمارا ایمان ہے۔ اللہ کی رضا میں راضی رہنا، اللہ کے امر کو مان لینا، اللہ رب العزت کے اختیار اور اقتدار تسلیم کر لینا، یہی تو اصل ایمان ہے۔ اس لیے ہم نہیں کہہ سکتے کہ زمانہ برا ہے۔ زمانہ برا کہنے کا مطلب اللہ کو برا بلا کہنا ہے، اور اس سے بچنا اشد ضروری ہے، نہیں تو ایمان جانے کا خطرہ ہے۔ پھر ہم کہتے ہیں کہ فلاں بہت منحوس ہے، فلاں تو نحوست ہے، تم تو بڑے منحوس ہو، تم تو ایسے ہو ہی نہیں سکتے۔ تو یہ بھی کہنا بالکل غلط ہے، یہ وہمی لوگوں کی باتیں ہیں۔ اسلام ایسا دین ہے جس میں کسی قسم کی بدشگونی نہیں، جس میں کسی قسم کی نحوست نہیں، اس میں نحوست کا اور بدشگونی کا تصور ہی نہیں ہے۔ یہ تو غیر مسلموں کے کنسیپٹ ہیں، ان کی باتیں ہیں۔ حدیث میں آتا ہے کہ بدشگونی کے عقیدے کی تردید کی گئی ہے۔ یہ بدشگونی لینا کہ آج کا دن کا اچھا شگن ہے، یہ تو ہندوانہ رسم ہے، مسلمانوں کی نہیں ہے۔ اسلام کے اندر اس کی اجازت نہیں ہے۔ ہر وقت، ہر زمانہ اور ہر ٹائم اللہ رب العزت کا ہے۔ اس لیے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ زمانہ منحوس آ گیا، ہم یہ نہیں کہہ سکتے فلاں شخص منحوس ہے، کیونکہ اللہ رب العزت نے خود کہا لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، ہم نے انسان کو بہترین شکل و صورت
اور अज़ा देकर पैदा फरमाया, इसलिए हम उसको मनहूस नहीं कह सकते। तो मैं गुजारिश करती हूँ आप सब से कि अपने सुनने वालों से, नाज़रीन से, सामईन से कि बराए मेहरबानी ऐसे जुमलों से गुरेज करें, और जिस किसी को ये जुमले सुनते हुए कहते हुए सुने तो उसे मना करें, क्योंकि ये सब कुफ्रिया और जहलाना जुमले हैं जिनसे हमारा ईमान ख़तरे में हो सकता है। उम्मीद करती हूँ कि हमारे चैनल आब कौसर व तस्नीम को आप ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकॉन का बटन दबाएंगे और इस प्रोग्राम में शामिल हो जाएंगे, और इंशाअल्लाह आप इसको शेयर भी करेंगे, लाइक भी करेंगे। हमारी वीडियोज़ रोज़ाना आती रहेंगी और इंशाअल्लाह आप इस्तिफ़ादा करते रहेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।